मेरी कुछ समझ में ना आया कि मेरे नुकसान से इसकी क्या मुराद है, मगर इस वक्त मुझे इन छोटी छोटी बातों पर गौर करने की ना ज़रूरत थी और न मैं गौर करना ही चाहता था। मैंने मुस्कुराकर कहा, नहीं चंद्रिका, मैं हमेशा तुम्हें अपनी पत्नी यानी बीवी समझूंगा। मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ। तुम मेरे लिए इतना कुछ कर रही हो तो मैं भी हमेशा तुम्हारी ख्वाहिश का ख्याल रखूंगा। मैंने सोचा, आखिर इस हवाई मखलूक को जिसका कोई वजूद ही नहीं है अपनी बीवी कह देने और समझ लेने में क्या हर्ज है। इतने में आसमान पर सुबह का हल्का हल्का नूर फैलने लगा। हम वहां खड़े काफ़ी देर से बातें कर रहे थे। चांद को गरूब हुए भी काफ़ी देर हो गई थी। मैंने कहा, अच्छा चंद्रिका, अब मैं जाता हूँ। चंद्रिका 2-3 कदम चलकर मेरे करीब आ गई। वो हल्की हल्की खुशबू जो पहले मुझे उसके जिस्म से दूर से आ रही थी, अब करीब से आने लगी। ये कदीम मंदिरों में लगने वाले लोबान की खुशबू थी। वो मेरे आसाब को बोझल कर रही थी। वो मेरे इतना करीब आ गई कि मुझे इसके सांस लेने की आवाज़ सुनाई देने लगी। फिर उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया और जज्बाती लहजे में बोली, स्वामी, मेरा हाथ अपने हाथ में थाम लो। मैंने सोचा, ये तो हवाई जिस्म वाली है, इसका कोई मादी जिस्म नहीं है। चलो इसकी ख्वाहिश पूरी कर देते हैं। मैंने अपना हाथ आगे कर दिया। उसने मेरा हाथ अपने हाथ में ले लिया। मैं अपनी जगह ठिठक कर रह गया। मेरे बदन में बिजली सी दौड़ गई। चंद्रिका का जिस्म मौजूद था। इसके हाथों में इसके बदन की गर्मी और खून की हरारत दौड़ रही थी। मेरे खुदा, ये औरत जिंदा हो गई है। मैं ये सोच ही रहा था कि चंद्रिका ने उसी तरह सांस लिया जैसे वो लज्जत और सरूर की इंतहाई मुकाम पर पहुंच चुकी हो। इसके होंठों से नीम मदहोशी के आलम में ये अल्फाज निकले, आह मेरे पतिदेव, 1000 साल बाद तुम्हारे जिस्म की लज्जत नसीब हुई है। मैंने डर के मारे अपना हाथ पीछे खींचना चाहा तो चंद्रिका मेरे साथ लग गई। इसकी जाफरानी साड़ी में से खुशबुओं की लपटें उठ रही थीं। इसका जिस्म तप रहा था जैसे इसे बुखार हो गया हो। इसके बदन की हरारत मेरे बदन में दाखिल हो रही थी और मुझे अपना जिस्म गर्म होकर अंगारा बनता महसूस हो रहा था। एक झटके से अपना आप चंद्रिका से अलग कर लिया। वो बाजू खोले मेरे सामने खड़ी हसरत और यास से मुझे तक रही थी। सर्द आह भरकर बोली, मेरे पति देव, बहुत जल्द दोनों का मिलाप होगा। अब मैं जाती हूँ। और दोनों हाथों से मुझे प्रणाम करके वापस मुड़ी और आहिस्ता आहिस्ता चलती दरख्तों के नीचे रात के पिछले पहर के अंधेरे में गायब हो गई। रॉ के चीफ जीडी पांडे पर अपना असर रसूख जमाने और उसके भरपूर एतमाद को हासिल करने के लिए उसकी इकलौती बेटी मीनाक्षी के जरिए मुझे जो करिश्मा या शोभा दिखाना था, उसकी ताकत मुझे चंद्रिका के जरिए हासिल हो गई थी। करीम भाई ने रात को जाते वक्त कहा था कि मैं कल रात आऊँगा। तुम इस नुक्ते पर गौर कर रखो कि मीनाक्षी पर किस तरह अपना असर जमा सकते हो। करीम भाई भी यही चाहता था कि मैं मीनाक्षी के जरिए उसके बाप और रॉ के कश्मीर पाकिस्तान अफेयर्स के चीफ मिस्टर जीडी पांडे तक रसाई हासिल करूं, क्योंकि जीडी पांडे को अपनी इकलौती बेटी से बहुत मोहब्बत थी। चूंकि अब मीनाक्षी को अपने कब्जे में करने वाला मंतर मेरे हाथ आ चुका था, तो मजीद एक दिन इंतजार करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। मैंने फैसला कर लिया कि दिन निकलने के बाद करीम भाई को उसके खुफिया नंबर पर फ़ोन करके यहाँ बुलाता हूँ और कहता हूँ कि मैंने मीनाक्षी तक रसाई हासिल करने का तरीका सोच लिया है। अचानक ख्याल आया कि चंद्रिका ने मुझे अपने बारे में किसी को कुछ भी बताने से सख्ती से मना किया है। इसने शुरू ही में मुझे खबरदार कर दिया था कि अगर मैंने उसके बारे में किसी को कुछ बताया तो मेरे सारे फायदे नुकसान में बदल जाएंगे। वो अपनी और मेरी मुलाकातों को राज ही रखना चाहती थी। मैंने भी सोच लिया कि मुझे किसी को चंद्रिका के बारे में कुछ बताकर ख्वामख्वाह अपना नुकसान कराने की क्या ज़रूरत है। मुझे तो आम खाने से गर्ज है और आम लाकर चंद्रिका ने मेरी झोली में डाल दिए थे। मैंने करीम भाई को सुबह टेलीफोन करने का ख्याल अपने दिल से निकाल दिया। वो सारा दिन मैंने बड़ी बेचैनी से गुजारा। रात हुई तो करीम भाई आ गया। उसने आते ही मुझे पूछा कि मैंने मीनाक्षी पर असर रसूख डालने का कोई तरीका सोचा है क्या। मैंने यूं ही मगर बड़े एतमाद से कहा, करीम भाई, एक तरीका मैंने सोच लिया है। तरीका यही है कि मैं जैन धर्म का स्वामी बनकर उसके पास क्लब में या जहां वो शाम के वक्त अपनी सहेलियों या दोस्तों के साथ बैठती है जाकर मिलूंगा और अपनी बातों से उसके दिल को अपने कब्जे में कर लूंगा। करीम भाई मुस्कुराने लगा। तुम कमांडो हो, कोई जादू या नकली करामतें दिखाने वाले साधु जोगी नहीं हो। ये काम इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रहे हो। मीनाक्षी मॉडर्न हिंदुस्तान की ऊंची सोसाइटी की पढ़ी लिखी मॉडर्न लड़की है। इसने हर घाट का पानी पिया है। वो अमेरिका में भी 4 साल गुजार चुकी है। वो इतनी आसानी से तुम्हारी बातों से मुतासिर नहीं होगी। लेकिन जो मुझे मालूम था वो करीम भाई को मालूम नहीं था। जो मंतर मुझे चंद्रिका सिखा गई थी, मीनाक्षी के जो राज मुझे चंद्रिका बता गई थी, उनकी भी करीम भाई को कोई खबर नहीं थी। अगर मैं उसे चंद्रिका की बातें बता देता तो करीम भाई कहता कि अभी जाकर मीनाक्षी से मुलाकात करो, मगर मैं मजबूर था।
کریم بھائی کو چندریکا کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتا تھا۔ میں نے کہا، کریم بھائی، میں نے ہندو دھرم کے تمام فرقوں کا گہرا مطالعہ کیا ہے، میں نے ہندو دھرم کے بارے میں بہت علم حاصل کیا ہوا ہے، مجھے چاروں ویدوں، اپنشدوں اور سوتروں کا بھی علم ہے، اور جین دھرم کے بارے میں تو میں نے گہرا مطالعہ کیا ہوا ہے۔ تم بے فکر رہو، میں انشاءاللہ اس مشن میں ناکام نہیں ہوں گا، میری یہ پہلی کمانڈو مہم کامیابیوں سے ہمکنار ہوگی۔ کریم بھائی مجھے اس قدر پر اعتماد دیکھ کر حیران سا ضرور ہوا، مگر یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی تھی کہ میرے ہاتھ ایک ایسا خفیہ منتر آ گیا ہے کہ جس کے پھونکنے سے میرے انتہائی اہم کمانڈو مشن کا پہلا دروازہ کھل جائے گا۔ کہنے لگا، ٹھیک ہے، اگر تم تیار ہو تو میں بھی تیار ہوں۔ میناکشی کے بارے میں نے اپنے ذرائع سے سب کچھ معلوم کر لیا ہے کہ اس کی مصروفیات کیا کیا ہیں۔ جیسا کہ میں نے تمہیں پہلے بتایا تھا کہ میناکشی کو ڈانس اور میوزک کا بڑا شوق ہے، وہ شام کے وقت احمد آباد کے مشہور اور اونچی سوسائٹی کے ڈانس سینٹر سارا بائی ڈانس سینٹر میں کلاسیکل ڈانس کی تعلیم حاصل کرنے جاتی ہے۔ یہ کوئی ڈانس کا صرف اسکول نہیں ہے، بلکہ اونچی سوسائٹی کی عورتوں اور احمد آباد کے امیر گجراتی سیٹھوں اور سرکاری افسروں کے نوجوان لڑکوں کا ایک طرح سے کلب بھی ہے۔ یہ ڈانس سینٹر سارا بائی مرحوم کی بیٹی رینا لینی چلاتی ہے۔ یہ ڈانس سینٹر احمد آباد کے مشہور بادشاہ احمد شاہ گجراتی کی مشہور تاریخی مسجد کے قریب واقع ہے۔ تمہیں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ احمد آباد کا شہر سلطان احمد شاہ گجراتی نے آباد کیا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ تم صبح یہاں سے نکل کر سیدھے احمد آباد کے سیاحوں کے مشہور ہوٹل ٹرائیڈنٹ ہوٹل میں جا کر اپنے لیے کمرہ لے لو۔ وہاں تم یہی ظاہر کرو گے کہ تم دلی سے جین مندروں اور گاندھی جی کی آشرم کی یاترا کرنے کے لیے احمد آباد آئے ہو۔ یہ ایک 5 اسٹار ہوٹل ہے، مگر تمہارے مشن کا تقاضا ہے کہ تم اسی ہوٹل میں جا کر قیام کرو، خواہ 2 دن ہی قیام کرو۔ اس کے لیے میں تمہیں کچھ رقم اپنی مسلم کمیٹی کے فنڈ سے نکال کر دے دوں گا۔ مجھے چونکہ اپنے مشن کی کامیابی کا پورا بھروسہ تھا، اس لیے میں نے کریم بھائی سے کہا، کریم بھائی، تم مجھے صرف 1 دن اور 1 رات کا ہوٹل کا خرچہ دے دینا، اس کے بعد میں سارا انتظام خود کر لوں گا۔ وہ گہرے غور و فکر کے ساتھ آہستہ آہستہ سر ہلاتا رہا، پھر بولا، میرا خیال ہے تم اپنا لباس یہی سفید کرتا پاجامہ اور نہرو جیکٹ رکھنا۔ تم نے میناکشی کو اپنے لباس سے نہیں بلکہ اپنی باتوں سے، اپنی جین دھرم کی عالموں والی گفتگو سے متاثر کرنا ہے۔ ہاں، کپڑے یہی ٹھیک رہیں گے۔ میں ایسا ہی ایک نیا جوڑا صبح اپنے ساتھ لیتا آؤں گا۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد کریم بھائی اگلے روز آنے کا وعدہ کر کے چلا گیا۔ میں کچھ دیر میناکشی کے ساتھ ملاقات اور اس کے ساتھ اپنی اہم ترین تاریخی ملاقات کے بارے میں سوچتا رہا، پھر سو گیا۔ دوسرے روز کریم بھائی 10-11 بجے کے قریب آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں شاید بیگ تھا جس میں میرے لیے سفید کھدر کا پاجامہ کرتا اور نئی بادامی رنگ کی واسکٹ تھی۔ میں نہا دھو کر تیار ہو چکا تھا، فوراً نیا جوڑا پہن لیا۔ کریم بھائی اپنے ساتھ میناکشی کی ایک پاسپورٹ سائز تصویر لایا تھا۔ اس نے مجھے تصویر دکھائی اور کہا، یہ میناکشی کی 1 ماہ پہلے اتری ہوئی تصویر ہے، مجھے یقین ہے تم سارا بائی ڈانس سینٹر میں اب اسے پہچان لوگے۔ پھر اس نے ایک لفافہ مجھے تھماتے ہوئے کہا، اس میں 2000 روپے کے نوٹ ہیں۔ ٹرائیڈنٹ ہوٹل کے 24 گھنٹے کے سنگل بیڈ روم کا کرایہ 800-900 روپے کے قریب ہے۔ باقی روپے تم اپنے پاس رکھنا، تمہارے کام آئیں گے۔ اگر مزید روپوں کی ضرورت پڑے تو مجھے میرے خفیہ ٹیلی فون نمبر پر ٹیلی فون کر دینا، تمہیں پیسے پہنچ جائیں گے۔ میں نے کہا، کریم بھائی، اس کی نوبت نہیں آئے گی، تم بے فکر رہو۔ کریم بھائی نے حیران سا ہو کر میری طرف دیکھا اور پوچھا، کیا بات ہے، تمہارے ہاتھ کوئی خفیہ خزانہ تو نہیں آ گیا؟ میں نے ہنس کر کہا، کریم بھائی، میرا خفیہ خزانہ تو میرا اپنے اللہ پاک پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر میرا یقین ہے۔ میری یہ مہم اسلام اور پاکستان کی مہم ہے۔ میں اگر اپنے مشن میں ثابت قدم رہا تو اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے میری مدد ضرور کرے گا۔